समझे बगैर नतीजा निकाल लिया कि हुकूमत तो कुलभूषण को एनआरओ देने के लिए सरगर्म हो गई है। अब एनआरओ का मतलब तो ये होता है कि सारे जुर्म माफ, सारे केस खत्म। लेकिन आप देखें कि इस बिल के बाद क्या कुलभूषण के केस खत्म हो जाएंगे, उसके जुर्म माफ हो जाएंगे, उसे आजाद कर दिया जाएगा? बिल्कुल नहीं। और ना ही इस बिल में कोई ऐसी बात का जिक्र भी है कि हुकूमत कुलभूषण को आजाद करने जा रही है, उसको उसके सारे जुर्म माफ करने जा रही है। अब इस बिल में सिर्फ ये बात है, ये जिक्र है कि कुलभूषण यादव को हक दिया जा रहा है अपील का। और जब हुकूमत ने बात कही तो अपोजिशन ने इस पर भी वावेला शोर मचाना शुरू कर दिया कि अब कुलभूषण को अपील का हक मिलेगा, तो इसका मतलब उसको रिहाई देने की तैयारियां शुरू हो गई हैं, उसको तो रिहा किया जा रहा है। जबकि अपोजिशन अगर अपनी आंखों से तनकीद की जो पट्टी इन्होंने बांधी उन्हें उतारे और गौर करें जरा समझ से, तो उनको पता लगता कि कुलभूषण को जो अपील का हक मिल रहा है वो भारत की अदालतों में अपील का हक नहीं, बल्कि उसकी अपील को पाकिस्तान की अदालतें सुनेंगी। और ये कोई एनआरओ नहीं है। लेकिन हमारे वो अपोजिशन ही क्या जो बात आसानी से समझ जाए। अब अटॉर्नी जनरल कुलभूषण से मुतालिक जो बिल है उसकी वजाहत कर रहे हैं और क्या कहते हैं कि जी आलमी अदालत इंसाफ ने जो कुलभूषण के मुतालिक अपना फैसला सुनाया था उसकी तकमील के लिए कुलभूषण यादव को अपील का हक दिया जा रहा है। यानी अगर देखा जाए तो ये फॉर्मेलिटी है, इसका कुलभूषण की रिहाई से कोई लेना देना नहीं है। अच्छा, अटॉर्नी जनरल मजीद क्या कह रहे हैं कि जी कुलभूषण को अपील का हक इसलिए भी दिया जा रहा है ताकि भारत की पाकिस्तान की साख को दुनिया की नज़र में ख़राब करने की जो साजिश है उसको नाकाम किया जाए। और अटॉर्नी जनरल के बकौल पाकिस्तान ने कुलभूषण से मुतालिक बिल पास करके भारत की पाकिस्तान को आलमी तौर पर तनहा करने की जो कोशिश है या साजिश है और पाकिस्तान को आलमी डिफ़ॉल्टर साबित करने के इरादों पर पानी फेर दिया है। अगर देखा जाए तो अपोजिशन को बजाय हुकूमत पर तनकीद करने के इस इकदाम पर तारीफ़ करनी चाहिए थी, क्योंकि मुंह तोड़ जवाब तो भारत को मिला है जो पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें करता चला जा रहा है। भारत के इरादों पर पानी फेरा गया ना, तो फिर भारत को जब जवाब मिलेगा तो सबको तो एक पेज पर होना चाहिए, पाकिस्तान में सबको एक पेज पर होना चाहिए। अगर हुकूमत इस बिल को पास नहीं कराती तो क्या होता? यकीनी तौर पे भारत पाकिस्तान पर आलमी पाबंदियां लगवाने की कोशिश करता, आलमी इंसाफ के इदारे पर असरअंदाज होने की कोशिश करता। लेकिन अब भारत की हर चाल नाकाम हो गई। लेकिन पता नहीं ऑपोजिशन क्यों भारत की चाल नाकाम होने पर खुश नहीं है। मुझे तो ऑपोजिशन की समझ नहीं आ रही कि यहाँ ऑपोजिशन क्यों खुश नहीं है। वो भारत जो पहले ही पाकिस्तान के खिलाफ आए रोज झूठी खबरें फैलाता है और झूठी खबरें फैलाने के चक्रों में लगा रहता है, साजिशों के चक्रों में लगा रहता है, तो रही सही कसर हमारी अपनी ऑपोजिशन पूरी कर देती है और हर बार दुश्मन को बात करने का मौका फराहम करती है, दुश्मन के मुंह में अल्फाज देती है। और हुकूमत क्या कहती है कि जी नून लीग की कुलभूषण से मुतालिक पॉलिसी क्या थी वो सबको पता है, सब कुछ रिकॉर्ड पर है। और नून लीग के दौरे हुकूमत में रहने वाली तर्जुमान दफ्तर खारजा तस्नीम साहबा ने भी ये राज खोला था कि किस तरह उस वक्त के वज़ीर आज़म ने हिदायत की थी कि कुलभूषण के बारे में कोई बयान नहीं देगा। लेकिन आज हैरत इस बात पर है कि वही लोग हुकूमत समझते हैं और मुसलमान का खून तो वो हलाल समझते हैं कि जितने दिल है खून बहा दो, उस पर कोई आवाज नहीं उठाएगा, क्योंकि इसमें जो मुस्लिम उम्मा की बेहिसी है 59 मुस्लिम कंट्रीज की जो बढ़ चढ़ के हिंदुस्तान के साथ बिलियन डॉलर्स की तिजारत कर रहे हैं, जब उनके खून में गर्मी नहीं आ रही, जब उनको इस जो जुल्म किया जा रहा है उस पर कोई शर्म नहीं आ रही और वो आवाज नहीं उठाना चाहते, तो और कौन आवाज उठाएगा? क्रिश्चियन वर्ल्ड तो आवाज नहीं उठाएगी। तो जब क्रिश्चियन भी खामोश हैं और खुद मुसलमान भी खामोश हैं, तो इसलिए मैंने कहा था कि कश्मीरियों को वो टैक्टिक्स अपनानी पड़ेगी जो अफगानों ने अपनाई, ताकि उनको उनका हक मिल सके। ठीक है, तो अब ये आपने मुस्लिम कंट्रीज की बात की जो है ना साहब, अब पाकिस्तान तो खुलकर आवाज़ उठा रहा है। जब से ये पीटीआई की गवर्नमेंट आई, खासतौर इमरान खान साहब जब से प्राइम मिनिस्टर बने, वो खुलकर कश्मीर के हवाले से बात कर रहे हैं इंटरनेशनल तमाम प्लेटफॉर्म्स पर। तो पाकिस्तान अगर तन्हा ये केस लड़ता रहेगा कश्मीर का और इसी तरह आवाज़ उठाता रहेगा, तो आपको लगता है कि कश्मीर को आज़ाद करवाने में पाकिस्तान का एक अहम किरदार हो सकता है अगर बाकी जो मुस्लिम कंट्रीज़ है वो खामोश रहते हैं? और इसके साथ साथ इन अक़वाम मुत्तहिदा में तो खुद इनकी अपनी करारदादें हैं जो मंजूर हो चुकी हैं
اس پر یہ کیا کہیں گے؟ انہوں نے خود بولا تھا کہ ہم ان کو دیں گے حق کہ وہ اپنی مطابق فیصلہ کر سکیں کہ وہ کہاں رہنا چاہتے ہیں آزادی کے بارے سے. تو خود پیچھے مڑے, یہ تو خود جھوٹے لوگ ہیں, جھوٹ بولتے رہے وہاں تک جا کے بھی. اگر ڈاکٹر فضا اگر پاکستان خاموش ہو گیا تو یہ ایشو ہمیشہ کے لیے دب جائے گا. پاکستان بالکل درست کر رہا ہے, وہ ڈپلومیٹکلی اس پہ خاموشی اختیار نہیں کر رہا, وہ اس پر مسلسل آواز اٹھا رہا ہے, ہر فورم پر اس پوائنٹ کو اٹھا رہا ہے, اس ایشو کو زندہ رکھے ہوئے ہے پاکستان. ورنہ دنیا کی طرف سے تو یہ ڈن اینڈ سیٹلڈ ایشو ہے. آج جس طریقے سے وہ کشمیر کو ایبزارب کر چکا ہے ہندوستان, دنیا تو اسی پہ خاموشی چاہتی ہے. اور یہ پاکستان پہ آنے والا تمام تر دباؤ ہے ہی 3 وجوہات کی سے. ایک یہ کہ آپ چائنا سے دور ہو جائیں, دوسرا آپ ہندوستان کی سپریمیسی کو ایکسپٹ کرتے ہوئے کشمیر کی جو موجودہ بارڈر ہے, لائن آف کنٹرول ہے, اس کو انٹرنیشنل بارڈر تسلیم کر کے اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ایشو کو سیٹل کر دیں, اسرائیل کو تسلیم کر دیں. لیکن جس دن ہم نے یہ 2 شرائط قبول کر لیں, چوتھا مطالبہ آ جائے گا نیوکلیئر ویپن کی سرنڈر کرنے کا کہ اب تو آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے. تو یہ ایسا ایک وشس سائیکل ہے جو چلتا ہی رہے گا جب تک مسلمان گھٹنے ٹیک نہیں دیتے, کیونکہ ویسٹ میں سب سے تیزی سے بڑھنے والا مذہب اسلام ہے, امریکہ کے اندر سب سے تیزی سے بڑھنے والا مذہب اسلام ہے. تو انہیں آنے والے وقتوں سے خطرہ ہے کہ جب یہ یونائٹ ہو گئے تو ان کا انجام کیا ہوگا. لہذا یہ ہندوستان ہر وہ ظلم کر گزرنا چاہتا ہے تمام مائنورٹیز پہ, بشمول خالص سکھ برادری کے اور کرسچن پر, دلت پر, اور مسلمان تو اس وقت ان کے نشانے پر ہیں ہی. اس لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ مسلمان تو موت سے نہیں ڈرتا, ان کو تو چاہیے کہ اپنے حقوق کے لیے بالکل نہیں ڈرتا. نہ ڈرے. کشمیری تو نہیں ڈرتے, لیکن جو 22 کروڑ مسلمان خود ہندوستان کے اندر رہ رہے ہیں, ان کے ساتھ جو ظلم روا رکھا جا رہا ہے اس پر وہ کب تک خاموشی اختیار کرتے ہیں, یہ آنے والا وقت ہی بتا. شہید کر کے بھارتی فوجی ہنس رہے تھے. مطلب یہ درندگی کی حد ہوگی جنرل صاحب. ایک تو اس بچی سے اس کے والد کو چھین لیا گیا, کیا قصور تھا اس والد کا کہ وہ کشمیری تھا اور وہ وہاں پہ رہنے والے مسلمان ہیں جو دوہد کر رہے ہیں, آزادی کے لیے اسٹرگل کر رہے ہیں, اور اس درندگی پر آپ کیا کہیں گے؟ پھر مارنے کے بعد ہنس رہے ہیں. ڈاکٹر فضا دیکھیں, یہ بڑی افسوسناک, شرمناک اور کربناک بات ہے جو بچی نے بیان کی ہے. یہ رویہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہو رہا. کشمیر میں کم و بیش 1 لاکھ شہادتیں ہو چکی ہیں, لیکن انسانی ضمیر سویا ہوا ہے اور اس کے جاگنے کی کوئی امکانات بھی نہیں. یہ طاقت سے کشمیریوں کا اپنا حق لینا پڑے گا. جس دن انہوں نے وہ ٹیکٹکس اپنا لی جس سے انڈین سولجرز کی لاشیں واپس جانا شروع ہوں گی, اس دن ان کی کامیابی کی طرف میں سمجھوں گا کہ یہ اب چل پڑے. انہوں نے بڑی ہمت کی ہے, بہت ہمت سے یہ اپنا حق مانگ رہے ہیں, بڑی جوانمردی سے فیس کر رہے ہیں ان مظالم کو, لیکن اس میں مزید شدت لانے کی ضرورت ہے. وہ نوابزادہ نصر اللہ صاحب کا ایک بڑا خوبصورت شعر ہے کہ کب اشک بہانے سے کٹی ہے شب ہجراں, کب کوئی بلا صرف دعاؤں سے ٹلی ہے. یہ دعاؤں سے ٹلنے والا عذاب نہیں ہے, اور یہ نہ اشک بہانے سے ٹلنے والا ہے. نہ ہمیں یہ امید رکھنی چاہیے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کوئی ریسپانس دے گی یا ڈپلومیٹکلی ہم اس مسئلے کا حل پیدا کر سکتے ہیں. انہیں اپنی سٹرگل کو اس نہج پہ لے جانا پڑے گا جس پہ افغانوں نے اپنی سٹرگل لی. یقیناً بہت بھاری قیمت انہوں نے ادا کی, لیکن آج انہوں نے دنیا کی بیسٹ کولیشن فورسز کو ریٹریٹ کرنے پر مجبور کر دیا, اور امریکن جنرل اپنے سینٹ کے سامنے کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ ہم 20 برس کے بعد اسٹریٹجک ڈیفیٹ ہوئی ہمیں اور ہم افغانستان سے نکل آئے. ہندوستان اسے بڑی طاقت نہیں ہے, اور جب وہ دین کے ساتھ ٹکرائے گی, ہندو جو پریڈومننس ہے اس کے ذریعے جو وہ 2 کروڑ جو مسلمانوں پہ ظلم کر رہے ہیں, 22 کروڑ مسلمانوں پر پورے ہندوستان میں, یہ ظلم بہت عرصہ چل نہیں سکے گا, اور مسلمانوں کو یونائٹ ہو کر اس کا ریسپانس دینا پڑے گا. ٹھیک ہے. اچھا جنرل صاحب, اب یہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز کے ہاتھوں جام بحق 2 شہریوں کے جو درجنوں رشتہ دار ہیں, انہوں نے احتجاج بھی کی ہے اور لاشیں واپس کرنے کی درخواست بھی کی تاکہ وہ تدفین کر سکیں. لاشیں تک نہیں دے رہے, اور عالمی برادری اور یہ جو انسانی حقوق کے علمبردار بنے بیٹھے ہیں,
یہ خاموش تماشائی بنے ہوئے، ان کی خاموشی پہ ذرا میں چاہتی ہوں کہ آپ کچھ فرمائیں، کامنٹ کریں کہ یہ خاموش جب بنے بیٹھے ہیں تو پھر یہ کیوں کہتے ہیں کہ جی ہم عالمی حقوق، انسانی حقوق کے علم بردار ہیں، چیمپئن ہیں؟ تالے لگا دینا اپنے دفتروں کو یہ